कि दुनिया की तेज रफ्तार जिंदगी में हमारे जहनों को सुकून देना कितना मुश्किल हो जाता है। मगर ये समझना और कमियों को तस्लीम करना, देखें, खुद को समझना बहुत। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? वेलकम टू अनदर व्लॉग। आई होप सो you're doing well and I am also fine। तो जनाब, कैसा गुजर रहा है आज का दिन? मेरा तो माशाल्लाह से बहुत ही रूटीन वाइज शुरू हो चुका है। और अब आपका कैसा गुजर रहा है, कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। और आज का जो टॉपिक है हर उस इंसान के लिए है, बल्कि हर इंसान के लिए ही मैं बोलूँगी। और ये हर इंसान के लिए है जो आजकल सुकून की तलाश में है। सुकून आखिर हासिल कैसे किया जाए? क्या आपने कभी सोचा है सुकून आखिर कहाँ से मिलता है? वो सुकून जो हमारे दिल में सुकून का समंदर बनाता है। जब हर तरफ बेचैनी और इज़्तिराब का राज हो, वो सुकून जिसका हम सब पीछा करते हैं, वो सुकून जिसकी हमें तलाश है, लेकिन फिर भी अक्सर उसे पाने में नाकाम रहते हैं। क्या आपने कभी महसूस किया है कि जब आप ज़्यादा ख्वाहिशात के पीछे भागते हैं, जब आप दुनिया की मसरूफियत में खुद को गुम कर देते हैं, तो कहीं न कहीं अंदर की खामोशी, अंदर का सुकून आपसे दूर होता चला जाता है। दुनिया की चमक-धमक, दौलत, शोहरत या बैरूनी कामयाबियाँ हमें वक़्ती खुशी तो दे सकती हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि सुकून कभी भी बाहर की चीज़ों से नहीं हासिल होता। और ये सच है। सुकून वो तोहफा है जो हमें अपने अंदर से मिलता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, अपने अंदर से। आपकी सोच, आपका ज़हन, आपका दिल, यही वो जगह है जहाँ सुकून छुपा होता है। पहला कदम जो आपको सुकून की तरफ ले जाएगा ना, वो वो है खुद को समझना और कमियों को तस्लीम करना। देखें, खुद को समझना बहुत ज़रूरी है। अपनी कमियों को भी तस्लीम करना आजकल की दौर में बहुत ज़रूरी है। जब आप खुद को जैसे हैं वैसा कबूल करते हैं, तब सुकून आना खुद ब खुद शुरू हो जाता है। जब हम अक्सर अपनी कमज़ोरियों को छुपाने की भी कोशिश करते हैं, मगर सुकून तब मिलता है जब हम अपनी तमाम तर हकीकतों को बेखौफ तस्लीम कर लेते हैं। और ये बहुत बड़ा फैक्ट है। क्या आपने क्या आप अपने आप को तस्लीम करते हैं? क्या आपने कभी आपसे ये सवाल किया है खुद से? क्या आप अपने अंदर की हकीकत को कबूल करते हैं? ये वो सवालात हैं जो आपको सुकून की तरफ ले जाते हैं। दूसरा कदम है अपने दिमाग को पुरसुकून रखना। जी हाँ, हम सब जानते हैं कि दुनिया की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में हमारे ज़हनों को सुकून देना कितना मुश्किल हो जाता है। मगर ये काम करना मुमकिन है। एक्सरसाइज, योगा और गहरी सांसें, ये सब तरीके हैं जो आपको अपने दिमाग को पुरसुकून करने में मदद दे सकते हैं। लेकिन यहाँ एक सवाल और भी आता है। आप कब तक अपने ज़हन की बेचैनियों में गर्क रहेंगे, गुम रहेंगे? कब तक आप माज़ी की गलतियों और मुस्तकबिल के खौफ में जकड़े रहेंगे? सुकून तब मिलता है जब आप माज़ी और मुस्तकबिल के बोझ से आज़ाद होकर अपने हाल में जीते हैं। हाल में जीना इसी लम्हे की हकीकत को तस्लीम करना है। ये वो चीज़ है जो आपको सुकून की गहराइयों तक पहुँचा सकती है। मेरा आज का व्लॉग आपको यकीनन पसंद आएगा। मैं आपसे आज तमाम वो बातें सुकून के बारे में बताऊंगी जो आप ले सकते हैं। सुकून का तीसरा राज है शुक्रगुजारी। जब हम अपने इर्द गिर्द की छोटी छोटी चीज़ों के लिए शुक्रगुजार होते हैं ना, तो हम अपने दिल की दुनिया को भी रोशन करते हैं। वो छोटे लम्हे, वो छोटे जज्बात जो हम कभी नज़रअंदाज करके आगे बढ़ जाते हैं, यही वो चीज़ें हैं ना जो हम सुकून के एहसास जो हमारे सुकून के एहसास को पैदा करती हैं। और आखिरकार, रूहानियत, सुकून का सबसे ताकतवर ज़रिया। जब आप अपनी रूह से जुड़ते हैं, जब आप अपनी असल हकीकत को समझते हैं, तो सुकून की रोशनी आपके अंदर से बाहर की दुनिया तक फैल जाती है। ये एक रूह से जुड़ने का बहुत अच्छा तरीका है, समझने का बहुत इसकी
اصل حقیقت کو سمجھنے کا بہت اچھا طریقہ ہے سکون لینے کے لیے۔ تو سکون آخر کہاں سے ملتا ہے؟ سکون ملتا ہے آپ کے اندر سے، آپ کے دماغ، دل اور روح کی گہرائیوں سے۔ یہ ایک مسلسل سفر ہے جو کہ نہیں ختم ہونے والا، جو آپ کو خود ہی کی طرف لے جائے گا۔ اگر آپ سکون کی حقیقت کو سمجھتے ہیں اور اس کی جستجو میں قدم بڑھاتے ہیں تو آپ کی زندگی کے تمام مسائل آپ کے اندر کی سکون سے حل ہو جائیں گے۔ یاد رکھیں، سکون سکون آپ کے اندر چھپا ہے، صرف اسے دریافت کرنا، اسے پیدا کرنا، اس کو دریافت کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ تو آج تھا میرا بلاگ اور آئی ہوپ سو کہ سب کو پسند آئے گا اور اس چیز کو سمجھیں گے کہ آخر سکون ہے کیا، کہاں سے ہم سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جس سے ہمیں سکون مل سکتا ہے۔ ہر چیز کو تسلیم کر کے، ہر چیز کو سمجھ کے، روح سے جڑ کے، اپنے آپ سے سوال کر کے، ہم اپنی حقیقت کو سمجھ کے ہی اپنے آپ کو سکون میں رکھ سکتے ہیں۔ اور میرے آج کا ولاگ آپ کو میں امید کرتی ہوں پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آتا ہے اور میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب، لائک کرنا نہیں بھولیے گا۔ اور اگر میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہیں، موٹیویٹ ہوتے ہیں آپ، تو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کو بھی یہ شیئر کرنا نہیں بھولیے گا۔ تو میری آج آپ سے اس ٹاپک پہ بات ہوئی ہے۔ آپ یقین کریں گے آج کا ولاگ بناتے ہوئے یہ سمجھنے کہ میں جب آپ سے باتیں کر رہی ہوں تو میں ٹوٹلی اپنے اندر سے، جیسے ایک ہوتا ہے نا دماغ اور سکون سے جو باتیں دل سے نکلتی ہیں وہ میرے دل میں آ رہی تھی۔ سو یہ ہے میری آج سکون کے بارے میں، جو آج کل کا ہر فرد، چھوٹا بڑا بوڑھا بزرگ جو بھی ہے، سکون کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں چلتا کہ آخر سکون کہاں سے ملتا ہے۔ تو آج کا ولاگ اسپیشلی ان کے لیے ہے جو ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں، نا امید ہو جاتے ہیں، سکون کی تلاش میں گم ہو جاتے ہیں۔ تو میں نے آج ان کو بہت اچھی ٹپس دی ہیں۔ انشاءاللہ وہ یہ سب سن کے ضرور ان باتوں سے موٹیویٹ ہوں گے۔ اور اسپیشلی ان خواتین کے لیے ہیں جو ہر وقت ڈپریشن میں رہتی ہیں، ہر وقت کچھ نہ کچھ سوچتی رہتی ہیں، تو ان سب کے لیے بھی ہے۔ آپ اپنے آپ کو سکون میں لا سکتی ہیں، لا سکتے ہیں، اپنے آپ کو خوش رکھ سکتے ہیں۔ بس بشرط یہ ہے کہ ہم اپنے خود سے سوال نہیں کرتے اور نہ ہم اپنی حقیقتوں کو سامنے رکھتے ہیں۔ بس دوسروں کی طرف بات ہوتی ہے اور دوسروں کی طرف ہی انگلی اٹھائی جاتی ہے۔ تو اپنے خود سے سوال کریں، اپنے آپ کو سکون میں رکھیں، کسی کی دل آزاری نہ کریں، تو سکون ہی سکون ہے۔ ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ شکر گزاری سب سے پہلے کریں گے تو سب سے پہلے آپ کو ملے گا سکون۔ تو اللہ کا شکر ادا کیا کریں، نماز پڑھا کریں اور اللہ سے اپنے تمام وہ دعائیں مانگا کریں جو آپ کے دل میں ہیں، اور ہر بات تسلیم کرنے کی ہمت ڈالیں، طاقت ڈالیں، تاکہ آپ بھی سکون میں رہیں اور جو سب ہیں آس پاس آپ کے لوگ وہ بھی خوش رہیں، آباد رہیں، سکون میں رہیں۔ تو آج کا ولاگ یہیں تک کا تھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ میری آج آپ نے ڈیلی روٹین بھی دیکھی ہوگی ساتھ ساتھ، تو میری روٹین کے حساب سے آج میں نے آپ سے سب وہ چیزیں شیئر کی ہیں جو کہ میری ڈیلی بیسس پہ ہو رہی ہوتی ہیں۔ اور آج گرمی بھی بہت تھی، کام کرتے ہوئے بہت ہی زیادہ گرمی فیل ہو رہی تھی۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اور ہاں، دعاؤں میں لازمی یاد کیا کیجیے مجھے، اور نیو چینل پہ ہیں اگر میرے تو سبسکرائب بھی کر لیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔